बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है वालेकुम आप सब सलाम खैरियत से वरहमतुल्लाहि होंगे। वबरकातुहू। और जैसा कि आपको मालूम है कि आज हमारा मिड का आखिरी लेसन है, यानी आज के लेसन के बाद हमारा मिड हो जाएगा, कोर्स का कंप्लीट हो जाएगा। बल्कि मिड से हम कुछ ज्यादा ही कर चुके हैं, तो उसके बाद मिड क्विज होगा। तो मिड क्विज से पहले एक मिड रिवीजन का भी हमारा है प्रोग्राम, जो कंपलसरी तो नहीं है, क्योंकि आपने खुद से ही प्रैक्टिस करनी होती है। तो हम भी चले थोड़ा सा एक एक दिन रख लेंगे रिवीजन का। तो प्लान आपके साथ पहले शेयर किया जा चुका है, तो इसको मजीद ये है कि हम दोबारा देख लेते हैं जो प्लान हमने शेयर किया था। उसको एक नज़र, ये आपके सामने उम्मीद है स्क्रीन नज़र आ रही होगी। तो ये हमारा प्लान था। तो इसके मुताबिक जो हमारी बन रही है मिड रिवीजन, वो आ रही है 30 अक्टूबर को, बुध वाले दिन। 8 से 9 बजे टाइम है। और उससे नेक्स्ट डे 31 अक्टूबर यानी जुमेरात वाले दिन हमारा मिड क्विज है। तो आज जैसे 24 है, तो 24 से 30 तक 6 दिन तो आपके पास ये भी है। बल्कि 7 दिन हो जाएंगे, पूरा हफ्ता पड़ा है। आप वैसे टाइम तो काफी है, आप इसकी प्रैक्टिस कर सकते हैं मेरे ख्याल में। तो क्या ख्याल है आप लोगों का, मिड क्विज की डेट यही 31 अक्टूबर रहने दी जाए, और हम एक ही दिन 30 अक्टूबर को मिड रिवीजन कर लें। कुरान पार्ट की जो है वो रिवीजन सिर्फ 6 चाबियां हम कर लेंगे, कि ग्रामर पार्ट कर लेंगे। 1 घंटे में इंशाल्लाह हम कंप्लीट कर लेंगे। ये अगर ज्यादा हो तो 1.5 घंटे का टाइम उसका कर लेंगे, क्योंकि हमारी रिवीजन ज्यादा हो जाएगी। तो आप लोगों का इस बारे में क्या राय है कि अगर 30 अक्टूबर को हम मिड रिवीजन इकट्ठी कर लें, कुरान पार्ट और ग्रामर पार्ट की, या दूसरी ऑप्शन ये है कि कुरान पार्ट की हम 30 अक्टूबर को कर लें, 31 अक्टूबर को ग्रामर पार्ट की कर लें। लेकिन चूंकि अब QC 3 है, तो मुझे नहीं लगता कि हमें दो रिविजन करनी चाहिए। आपका लेवल अप हो चुका है, तो कुरान पार्ट की थोड़ी सी हम कर लेंगे, चाबियां 6 चाबियां, और वो ए, दूसरी कर एक सकते हैं। एक ही रिवीजन की जाए। और वो एक दिन पहले कर लें। टेस्ट 30 को कर लें जो पहले शेड्यूल है। अच्छा, बाकी लोग भी चैट बॉक्स में अपना राय दे सकते हैं, हैंड रेस कर सकते हैं, कि क्या होना चाहिए। अगर आपके 30 को एक ही रिवीजन कर दिया दोनों की इकट्ठी, हम 1 घंटे की बजाय 1.5 घंटा कर लें, और 31 अक्टूबर को आपका मिड क्विज हो जाए। या अगर आप चाहते हैं कि मिड क्विज आगे ले जाएं हम, तो फिर आगे ये है कि 6 नवंबर को तो नहीं जा सकता, यानी अगले नेक्स्ट बुध को, उससे पहले पहले ही हम करना चाहेंगे, ताकि हमारा बाकी जो स्केड्यूल है वो मुतासर ना हो। तो फिर ये है कि नेक्स्ट हम कोई डे भी रख सकते हैं, जैसे फ्राइडे है, सैटरडे, संडे, मंडे। बल्कि कोशिश करें कि संडे तक अगर हो जाए तो हम कंप्लीट कर लें। तो बाकी लोगों की भी संडे भी ठीक इसमें, है। संडे भी ठीक है। कर अगर आप सकते ज्यादा टाइम लेना चाहें, हैं। तो इस बारे में भी हो सकता है। तो चलिए इसका, अरे यही ठीक है, यही ठीक है, क्योंकि मेरे बच्चों के एग्जाम्स हो रहे हैं, तो 31 को उनको छुट्टी है, तो मैं फिर टेस्ट दे सकती हूँ। नहीं, आप 31 को आप फ्री हैं? जी, ये ठीक है, टाइम जो स्केड्यूल बना है ये बिल्कुल ठीक है। अच्छा, सिस्टर ने कहा, तो बाकी लोगों की क्या राय है? कोई इसके अलावा अगर देना चाहे, नहीं तो फिर हम इसी को फाइनल करते हैं। वैसे जो प्लान बना हुआ है, इसको अगर फॉलो किया जाए तो वो अच्छी बात है। यही 31, ठीक है। हाँ थोड़ी। ये सही है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। चले, मेरे ख्याल में आप लोगों को इशू कोई नहीं, चूंकि अभी तो काफी दिन है। आज 24 है, तो 7 दिन तो पड़े हैं। 7 दिन आप आराम से रिवीजन कर सकते हैं, खुद से भी प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो ठीक और है, फिर 1.5 घंटे में 31। ना 10 मिनट का गैप दे दें। जी, 1.5 घंटे अगर करना है ना, 10 मिनट का बीच में गैप दे दें। किसमें 10 मिनट का गैप दे दीजिए। अगर ग्रामर पार्ट और उसमें दूसरा में गैप वो तो 1.5 घंटे जरा लंबी हो जाती है ना। तो 10 मिनट अच्छा, बंदा रेस्ट कर लेता है फिर। जी जी। हाँ ये भी हो सकता है। ठीक है, आपकी बात ठीक है, तो हम उसमें ब्रेक ले सकते हैं। ब्रेक लेनी भी चाहिए वैसे, क्योंकि इतना मुसलसल जो है लिसनर के लिए मुश्किल ही होता है। तो चले ठीक है, बस यही डिसाइड हुआ कि 31 अक्टूबर को
सॉरी 31 अक्टूबर को हमारा मिड क्विज होगा, और उससे पहले 30 अक्टूबर को हम मिड रिवीजन करेंगे दोनों पार्ट्स की इकट्ठी इंशाल्लाह। और उसमें तो आपका 8 से 9 ये की बजाय ज्यादा भी हो सकता है जी। अच्छा, एक ये है जी कि ये मिड कोर्स के लिए जरा टाइम ज्यादा इस वजह से कि बाज औक़ात लोगों के कुछ काम निकल आते हैं बीच में, तो नमाज का भी वो टाइम है, बाकी और भी काम थोड़े से होते हैं, तो अगर इसका टाइम जरा ज्यादा रखें या दूसरे दिन तक रखें तो थोड़ा सा एक टाइम मिल जाएगा। अच्छा नहीं, वैसे तो दूसरे दिन तक तो नहीं हो सकता। हाँ, जी जी इसका जी टाइम, क्योंकि ये एग्जाम होता है, तो जी एग्जाम का जी। एक मखसूस टाइम होता है। तो अब ये हो सकता है कि नमाज का टाइम तो इसमें नहीं आ रहा, 8 से 9 बजे आप नमाज से फ्री हो चुके होंगे, 8 बजे। नहीं नहीं, तो बाज़ इस, औक़ात इंसान ये आगे पीछे काम। हाँ जी जी जी। अच्छा, जी जी, तो फिर इसका ये कर सकते हैं कि हम आधा घंटा मजीद बढ़ा सकते हैं, 9:30 कर सकते हैं, या मजीद 10 भी कर सकते हैं, 2 घंटे कर सकते हैं। तो आठ हाँ, से हम दो इसको, दो घंटे कर ले, हाँ, जी जी, 2 घंटे कर ले ताकि जरा टाइम मिल जाए, किसी ने मतलब है कहीं जाना हो आना हो, कोई मेहमान आ जाए कुछ आ जाए तो उसकी जरूरत पूरी हो जाए। चले अहमद हुसैन भाई की बात को मान लेते हैं, तो ये 8 से 10 बजे इंशाल्लाह इसका टाइम कर देंगे। थैंक ठीक है यू जी, जी, बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। वेलकम, जजाकल्ला। चले जी, तो ये हमारा हो गया, फाइनल हो गया। 31 अक्टूबर को हमारा जो है वो मिड क्विज है, और टाइम इसका 8 से 10 बजे होगा रात को पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक। और 30 अक्टूबर को हम रिवीजन करेंगे, लेकिन रिवीजन का टाइम भी आपका 8 से 9:30 तो कम से कम इसका रखें अपने जहन में। तो अब हम नेक्स्ट स्टार्ट करते हैं, अपना जो हमारा लेसन था उसकी तरफ चलते हैं। तो आज हम कर रहे हैं जी 8D लेसन, 8वें सफ़े का इशारा, चौथा इशारा। ठीक है जी, तो सूरह बकरा की आयत नंबर 61 जो हमने पिछले लेसन में पढ़ी थी, उसका कुछ हिस्सा हमारा हुआ था 8C में। तो इसका कुछ हिस्सा 8D में आ रहा है। तो दो हिस्सों इस आयत के हम दो असबाक में ले रहे हैं। तो जैसे कि आपको मालूम है कि हमने QC2 से स्टार्ट किया था मुसहफ से पढ़ना बाकायदा। पहले 5 सफ़ात पढ़े थे QC2 में, फिर अगले 5 सफ़ात यानी 6 से 10 तक हम QC3 में पढ़ रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हमने 8 सफ़ात आज कंप्लीट कर लेने हैं इंशाअल्लाह। तो आगे 9 और 10 2 सफ़ात रह जाएंगे। और आपको ये भी मालूम है कि हमने इसको बाएं हाथ की 5 उंगलियों पे, यानी लेफ्ट हैंड की 5 उंगलियों पे इसको शुमार किया था। छोटी उंगली से 6 7 8 9, और अंगूठे पे खत्म हो रहा है 10। तो ये अपने सामने खोलेंगे। जैसे ही आपका राइट हैंड पे खत्म हुआ था छोटी उंगली से, तो लेफ्ट हैंड की छोटी उंगली से छठा सफा शुरू हुआ। तो हम छठे से 10वें सफे तक में लेफ्ट हैंड की 5 उंगलियों पे इसको मैपिंग कर रहे हैं। और इसके इशारात क्या है? अपने बाएं हाथ को खोलिए, अपने सामने रखिए, छोटी उंगली पे छठा इशारा, सॉरी छठा सफा। तो छठे सफे के इशारात सामने रखते हुए आप करें, अपनी उंगली पे इसको जरा बोलिए साथ, अपने माइक्स बंद रखते हुए। क्या थे जी? हिदायत और नतीजा, बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो। और 7वें सफे के इशारात, फिरौन से निजात, 40 रातें, बचा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को। तो ये थे इसके इशारात 2 सफात के। मुख्तसर इशारात क्या है जी? हिदायत बनी इसराइल, नेक काम उस दिन, यानी हिदायत बनी इसराइल के लिए ताकि नेक काम करें वो उस दिन के लिए। और इसी तरह 7वें के शार्ट इशारात, फिरौन 40 यानी FF, फिरौन 40, बछड़ा दिखाओ अल्लाह को। तो ये हमारे थे 2 सफात, छठे और 7वें के इशारात। उसके बाद 8वां सफा जो आज हमारा कंप्लीट होगा इंशाल्लाह, उसके जो इशारात थे 4, वो कौन से थे? अगली उंगली पे आप छोटी उंगली से आगे तीसरी पे आएंगे, तो क्या है जी? गिने, बस्ती में दाखला, पानी की दुआ, खाने का मुतालबा, सजा। एक दफा फिर, पानी, बस्ती में दाखला, पानी की दुआ, खाने का मुतालबा, और सजा। तो मुख्तसर इशारात, बस्ती, पानी, खाना, सजा। बस्ती, पानी, खाना, सजा। अलिम। तो तारुफ हम देख लेते हैं इस इशारे का, जिसमें बात हो रही है सजा की। चौथा इशारा, इसी तरह जो पिछली आयत के साथ ताल्लुक इसका क्या है कि अल्लाह ताला मुसलसल बनी इसराइल पर होने वाली नियामतों को बयान कर रहा है, और नेमतों के ताल्लुक से बनी इसराइल के रद्द अमल को, उनके रिएक्शन को भी जो वो बयान किया जा रहा है यहाँ पे। तो इन आयत में वही तसलसल चल रहा है, और अल्लाह ताला उनके रद्द अमल पे जो सजा है वो उनको उसमें बताई जा रही है। तो इससे असबाब हम ले लेते हैं कुछ जो इन आयात में है। मज़ामीन क्या है? बनी इसराइल के बुरे लोगों को जिल्लत आमेज और दर्दनाक सजा दी गई, जो बुरे लोग थे। और ये सब उनके किस वजह से हुआ? उनके मुसलसल बुरे रवैये की वजह से हुआ। जैसे अल्लाह की निशानियों को झुटलाना और अल्लाह के पैगंबरों को कत्ल करना,
اور ان سب کی ابتدا اللہ کی نافرمانی اور حد سے بڑھنے کی وجہ سے ہوئی. یعنی یہ جو اوپر ذلت آمیز اور دردناک سزا سنائی گئی ہے، اس کی وجوہات کیا تھیں؟ کہ انہوں نے ان کا برا رویہ، اللہ کی نشانی کو جھٹلانا، اللہ کے پیغمبروں کو قتل کرنا. اور اس سب کی ابتدا کس سے ہوئی تھی؟ اللہ کی نافرمانی اور حد سے بڑھنے کی وجہ سے ہوئی تھی. تو یہاں سے ہم اس جو آخری لائن ہے، یہ بہت اہم سبق بھی ہمارے لیے، کہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی اور حد سے بڑھنا نہیں چاہیے، کیونکہ یہ بیس بن رہی ہے آگے ساری اس کی جو سزا کی. تو قرآن کتنا آسان ہے الحمدللہ. آپ کو ہر لائن میں دیکھیں 0 3 0 2، یعنی تقریباً 2 سے کم نئے الفاظ، ہر لائن میں 2 سے کم نئے الفاظ مل رہے ہیں. تو پہلے اس کا لفظی اور فقری ترجمہ دیکھ لیتے ہیں. تو سب سے پہلے اس کی تلاوت ہم سن لیتے ہیں، اور اس کے بعد اس کا ترجمہ اور تشریح. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. صدق اللہ العظیم. اور ڈال دی گئی ان پر ذلت اور محتاجی، اور وہ لوٹے غضب کے ساتھ اللہ کے. تو پہلے اس ٹکڑے کی ہم دیکھ لیتے ہیں ترجمہ. وَضُرِبَتْ، اور ڈال دی گئی، علیہم ان پر. اچھا، ہم نے دوربت یہاں پہ دیکھیں تو ہم نے پڑھا تھا دوربا، ٹھیک ہے، دوربا سے دوربت، ایسے ہی تھا نا، دوربا سے دوربت. تو یہ مؤنث بھی ہے، اور دارا بات ایک تو کلیئر ہے کہ دورہ بات ماضی کا اور مؤنث ہے. یہ پیسو ہے، دارا بات سے دورے بات، ٹھیک ہے. اس نے دارابا، اس نے مارا، دارابت اس عورت نے مارا. تو یہاں پہ جو بیان ہو رہا ہے کہ ان پر ذلت اور مسکنت، اب ماری گئی تو نہیں ہو سکتا نا اردو میں کہ ان پر ذلت اور محتاجی جو وہ ماری گئی. تو اردو میں اس کو صحیح کرنے کے لیے ہم کیا کہیں گے؟ ذلت اور محتاجی ڈال دی گئی. تو اصل میں اس کا مطلب مارنا ہے، لیکن اردو میں ہم صحیح کرنے کے لیے کیا کہنا ہے کہ دورے بات ڈال دی گئی. تو دارابا، اس نے دارابت اس عورت نے مارا، ٹھیک ہے، یہ مؤنث کے لیے، اس مؤنث نے مارا. لیکن یہاں پہ کیا ہے؟ اس نے ڈالا، ٹھیک ہے. تو یہاں پہ دورے بات یہ پیسو ہے، انگلی کو الٹا کریں گے، دورہ بات سے دورے بات، ڈال دی گئی، ٹھیک ہے، فعل مجہول ہے، پیسو ہے، تو کسی کے اوپر ایکشن ہو رہا ہے، ڈال دی گئی. تو یہ کیوں مؤنث آ رہا ہے؟ کیونکہ آگے جو بیان ہو رہی ہے کہ علیہم دوربت علیہم ان پر ڈال دی گئی ہے کیا؟ ذلت اور مسکنت. تو ذلت کے آخر پہ گولتا بتا رہی ہے، اور مسکنت کے آخر پہ گولتا بتا رہی ہے کہ یہ مؤنث ہیں. کیا ڈال دی گئی؟ ذلت اور مؤنث. تو ذلت اور مسکنت جو ہے وہ محتاجی، وہ چونکہ مؤنث ہے تو پیچھے جو فعل ہے وہ بھی مؤنث آئے گا، وہ دورے بات. تو دوربا نہیں ہے، دوربا نہیں ہے، بلکہ دورے بات، ٹھیک ہے جی. تو اس کو اس طریقے سے کریں گے، دوربا اس نے مارا، دوربت اس عورت نے مارا، اور دورے بات اس کو مارا گیا، اس پہ ڈال دی گئی، ٹھیک ہے جی. علم ودوربت، اور ڈال دی گئی، علیہم ان سب پر، یعنی ان بنی اسرائیل کے لوگوں پر ڈال دی گئی. کیا ڈال دی گئی؟ الذلہ، ذلت، یہ مصدر ہے، الذلہ ذلت، تم ہم کہتے ہیں، والمسکنہ، اور مسکینت ہم کہتے ہیں، مسکین جسے کہتے ہیں محتاج. تو مسکنہ محتاجی، یہ بھی وہ مصدر ہے، مسکنہ، ذلہ اور مسکنہ، ذلت اور محتاجی. علم وباء، اور وہ لوٹے. تو یہ بھی فعل ہے، باء ماضی کا جمع کے لیے، وہ لوٹے، باء وہ لوٹا، باء وہ لوٹے. بغضب، غضب کے ساتھ، بی سے غضب، غضب غضب سے یعنی غضب کے ساتھ. تو وہ لوٹے غضب کے ساتھ، من اللہ، اللہ کے، یعنی اللہ سے یا اللہ کے. تو اللہ کے غضب کے ساتھ وہ لوٹے. باؤ کا مطلب ہے کسی اپنی کسی جو ہے نا قیام کی طرف، اپنی مکان کی طرف، اپنی رہائش گاہ کی طرف لوٹنا. باؤ کا مطلب جو ہے واپسی، اپنی کسی جہاں پہ رہتے آدمی وہاں اس طرف لوٹنا. تو وہ اللہ کے غضب کے ساتھ لوٹے. تو وَضُرِبَتْ عَلَيْهِمُ الذِّلَّةُ وَالْمَسْكَنَةُ، بنی اسرائیل نے موسیٰ علیہ السلام کے ساتھ بدتمیزی کی. نہ صرف یہ کہ اللہ کے احکام کو توڑا، بلکہ ان کا احترام بھی نہیں کیا. تو اس کے بدلے میں، اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی ذلیل کر دیا، اور ان پر محتاجی ڈال دی، یعنی ذلت اور محتاجی ڈال دی.
ذلت کیا ہوتی ہے؟ یعنی طاقت و اقتدار کے ہونے کے باوجود، طاقت اور اقتدار کے ہونے کے باوجود بھی لوگوں کی نظروں میں ذلیل اور بے عزت رہنا، تو اسے ذلت کہیں گے۔ اور محتاجی کیا ہے؟ رزق کی کمی، دنیا کی لالچ، کم ہمتی وغیرہ، یہ محتاجی کے مفہوم میں آئے گا۔ اچھا، یہاں پہ جو بات ہو رہی وباء بغضب من اللہ، اور وہ لوٹے، وہ واپس لوٹے اللہ کے غضب کے ساتھ۔ تو غضب جو ہے اس سے پہلے ایک ہم دیکھتے ہیں کہ سخط، سخط غضب کی پہلی سیڑھی ہے، یعنی غضب کو زیادہ شدت ہے اس میں، غضب میں کہ اللہ کا غضب جو اس میں بہت زیادہ شدت ہے، اس سے پہلے اگر کچھ اس کی سیڑھی دیکھیں ہلکا، یعنی پہلا سٹیپ دیکھیں تو وہ ہے سخط۔ تو اگر سخط کو سمجھنے کے لیے ہم پہلے ذرا اس کی ایک حدیث مبارکہ لیتے ہیں تاکہ ہمیں سخط کا پتہ چلے، تو غضب کا بھی ہمیں اندازہ ہو، تاکہ ہم بھی اس جو آیت مبارکہ ہے اس کو اپنے اوپر امپلیمنٹ کریں اور کوشش کریں کہ ہم بھی حد سے نہ بڑھیں اپنی جو اپنی زندگی ہے۔ تو حدیث مبارکہ ہے جی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کی ناراضگی یعنی سخط سے بچنے کے لیے یہ دعا سکھائی ہے: اللہم اعوذ برضاک من سخطک و بمعافاتک من عقوبتک واعوذ بک منک لا احصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک۔ اے اللہ، میں آپ کی رضا مانگتا ہوں آپ کے غصے کے بدلے میں، اور میں آپ کی حفاظت میں آتا ہوں، آپ کی حفاظت مانگتا ہوں آپ کی سزا سے، اور میں آپ کی پناہ میں آتا ہوں آپ کی ناراضگی اور سزا سے۔ میں آپ کی حمد و تعریف کا احاطہ نہیں کر سکتا، آپ ایسے ہی ہیں جیسے آپ نے خود اپنی تعریف کی۔ تو یہاں پہ کیا ہو رہا ہے کہ میں تیری حفاظت میں آتا ہوں، یعنی تیری رضا مانگتا ہوں غصے کے بدلے میں، سخط کا غصے کے بدلے میں، تیرے غصے کے بدلے میں۔ اسی طرح عام طور پر پڑھی جانے والی ایک دعا ہے، اور دعا ہے: اللہم انی اسألک، اے اللہ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں، اور رضا کا، تیری رضا کا، والجنت، اور جنت کا، یعنی اللہ میں تجھ سے تیری رضا اور جنت کا سوال کرتا ہوں، واعوذ بک، اور میں پناہ میں آتا ہوں تیری، من سخطک، تیری ناراضگی سے، والنار، اور جہنم سے، یعنی جہنم سے بھی پناہ مانگتا ہوں۔ تو ان دعاؤں کو یاد بھی رکھیے، اور یہاں سے بھی یہ پتہ چل رہا ہے کہ سخط کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کا غصہ، اللہ کی ناراضگی۔ تو یہ ہے سخط، پہلی سیڑھی ہے غضب کی۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کریں گے کہ ہم اللہ تعالیٰ کی پناہ میں آئیں گے، کہ اللہ تعالیٰ کی ہم غصہ یعنی اس کے سخط سے، اس کی ناراضگی سے محفوظ رہیں، اللہ کی پناہ میں اپنے آپ کو لے کے آئیں گے۔ تو وضربت علیہم الذلہ، اور ڈال دی گئی، وضربت اور ڈال دی گئی، اس کو ذرا پریکٹس کرتے ہیں، علیہم ان سب پر، الذلہ ذلت، والمسکنہ اور محتاجی، علم اس کی پریکٹس کیجیے، اور ڈال دی گئی ان پر ذلت اور محتاجی، یعنی بنی اسرائیل پر، وباء، اور وہ لوٹے، بغضب غضب کے ساتھ، وباء بغضب، اور وہ لوٹے غضب کے ساتھ، من اللہ اللہ کے، یعنی اللہ کے غضب کے ساتھ وہ لوٹے۔ چلے گی اس کے بعد اگلا ٹکڑا اسی آیت کا، ذالکا، یہ ذالکا آپ نے پڑھا تھا نا، ذالکا، یہ وہ کہتے تھے آپ، ذالک الکتاب، یہ وہ کتاب ہے، تو یہ اس لیے ہوا، ٹھیک ہے، یہ اس میں تاکید پیدا کرنے کی، ذالکا یہ اس لیے ہوا، بِأَنَّهُمْ، کہ وہ سب، یعنی بی یہاں پہ بی کا مطلب ہے کی وجہ سے، بِأَنَّهُمْ اس وجہ سے، کہ ان کی وجہ سے، یہ اس لیے ہوا کہ وہ کانو تھے، یکفرونا، تو یہ ہم پڑھ چکے ہیں، کانو یکفرونا، انکار کیا کرتے تھے، ماضی استمراری آپ کر چکے نا، کہ کانا کے ساتھ جب مضارع آتا ہے تو وہ کس میں چلا جاتا ہے؟ ماضی استمراری میں، پاسٹ کنٹینیوس میں۔ ویسے تھا کانو کا مطلب وہ تھے، اور یکفرونا وہ انکار کرتے ہیں، لیکن جب کانو یکفرونا اکٹھا آئے گا تو کیا آئے گا؟ وہ انکار کرتے تھے، کرتے ہیں نہیں بلکہ کرتے تھے ہو جائے گا۔ تو میرے ساتھ پریکٹس کیجئے، کانو یکفرونا وہ انکار کیا کرتے تھے، جس طرح تھا کانو یفعلونا وہ کیا کرتے تھے، کوئی کام کیا کرتے تھے، ٹھیک ہے جی۔ اسی طرح کانا یعملو وہ عمل کیا کرتا تھا، تو یعملو کا مطلب ہے عمل کرتا ہے یا کرے گا، لیکن کانا کے ساتھ ہوگا کانا یعملو وہ عمل کرتا تھا ہو جائے گا۔ اسی طرح کانو یکفرونا وہ انکار کرتے تھے یا انکار کیا کرتے تھے۔ علم ذالک بانہم یہ اس لیے ہوا کہ وہ کانو یکفرونا انکار کیا کرتے تھے، آیات اللہ اللہ کی آیاتوں کا، اور اس کے ٹکڑے تو آپ کر لیتے نا، بی آیات کا، اللہ کی، وَيَقْتُلُونَ اور وہ نبیوں کو قتل کرتے تھے، یقتلون وہ نبیوں کو، یقتلون النبیین نبیوں کو قتل کرتے تھے، بغیر الحق حق کے بغیر، بغیر حق کے،
ज़ालिका, ये इसलिए हुआ, बिमा, के, ये इसलिए हुआ कि आसौ, उन्होंने नाफरमानी की, आसा, आसौ, उन्होंने नाफरमानी की, आसौ का मतलब उन्होंने नाफरमानी की, वकानु यातदून, ये वही माजी इस्तिमरारी है, कानू यातदून, यातदून वहां से बढ़ते, बढ़ते हैं, कानू यातदून वहां से बढ़ते थे, कानू यातदून वहां से बढ़ते थे। आलिम, बहुत आसान से इसकी प्रैक्टिस आप कर लेंगे तो इसका हम देख लेते हैं इसमें से तशरीह। ज़ालिका बिअन्नहुम कानू यकफुरून बिआयातिल्लाहि व यक़तुलून नबिय्यिना बिगैरिल हक़। तो अल्लाह ने उन्हें सजा क्यों दी, पीछे जो अल्लाह ताला ने उनको गजब की बात की, उन पर जिल्लत और मस्कनत जो है वो डाल दी गई, तो वो सजा क्यों मिली, उसकी वजह बताई जा रही है कि ये इसलिए हुआ क्योंकि उन्होंने क्या किया। एक तो ये किया कि यकफुरून बिआयातिल्लाह, अल्लाह की निशानियों पर ईमान नहीं लाया बल्कि उनको झुटला दिया था उन्होंने। और दूसरा काम उन्होंने क्या किया था, उसकी वजह इस सजा की, जिल्लत की, मस्करत की, कि दूसरा काम उन्होंने क्या किया, नबियों को कत्ल करते थे, गोया सबसे बेहतरीन इंसानी नसीहतों को सुनना भी नहीं चाहते थे। तो ये दो वजूहात थी सजा देने की, अल्लाह की निशानी पर ईमान नहीं लाना, इन आयात को आप देखेंगे। ठीक है जी, ये कानून यकफुरून बिआयातिल्लाह व यक़तुलून नबिय्यिना बिगैरिल हक़। तो ये दो बातें यहाँ पे बयान हो रही है, इस वजह से उनको सजा दी गई। तो ये दोनों चीजें शुरू की हुई, आगे अब बात हो रही है कि ये जो दोनों काम हुए जिनकी वजह से सजा दी गई, तो ये दोनों जो काम उन्होंने किए थे जो सजा का बायस बने, ये किस वजह से शुरू हुई, अगला स्टेप क्या है, यानी बुनियादी स्टेप क्या है, ज़ालिका बिमा असौ, ये इसलिए हुआ कि वो नाफरमानी उन्होंने की, वकानु यातदून, वो हद से बड़ा करते थे। तो ये दोनों चीजें जो शुरू हुई, आयात को झुटलाना और नबियों को बगैर हक के कत्ल करना, उनकी शुरू होने की वजह क्या थी, अल्लाह और उसके रसूलों की नाफरमानी करना, यानी अल्लाह और उसके नबियों की रसूलों की नाफरमानी करना, और वमा वकानु यातदून, हद से बढ़ना, अल्लाह की कायम करदा हुदूद से तजावुज करते थे। तो बहुत अहम ये आयत मुबारक है, इसको जरा पूरे तसव्वुर से पढ़िए, अपना ध्यान रखिए कि ये चीजें शुरू होने का बायस क्या बन रही है, जो बुनियादी उसकी एक बन रही बुनियाद बन रही है कि अल्लाह के रसूलों की नाफरमानी करना। तो क्या ऐसा तो नहीं है कि हम भी हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तरीक़ाकार है उस पर हम अमल करते हैं, या हम कुछ और जो है वो तरीके इख्तियार करते हैं, नाफरमानी करते हैं अल्लाह की और अपने नबी की, या जो अल्लाह ताला की कायम करदा हुदूद है उससे हम तजावुज करते हैं, अपनी मनमानी करते हैं, और जो अपनी हमें चाहत की, अपनी ख्वाहिशात की जो चीज़ें अच्छी लगती हैं उस पर हम अमल करते हैं। तो ये हमारे लिए भी इस आयत में बहुत बड़ा पैगाम मौजूद है। तो चलिए प्रैक्टिस कर लेते हैं जी। ज़ालिका बेअन्नहुम, ये इसलिए हुआ कि वो, कानू यातदून, वो इनकार करते थे, बिआयातिल्लाहि, अल्लाह की आयतों का, ये इसलिए हुआ कि वो इनकार करते थे अल्लाह की आयत का। और दूसरी बात क्या है, वयक़्तुलून नबिय्यीना, और वो नबियों को कत्ल करते थे, बिगैर हक, हक के बगैर, बगैर हक के। तो ये दो बातों की वजह से हुआ कि वो इनकार करते थे अल्लाह की आयतों का, और नबियों को बगैर हक के कत्ल करते थे। और ये दो बातें क्यों उनके अंदर आई, जालिका बिमा आसौ, ये इसलिए हुआ कि उन्होंने नाफरमानी की, जालिका बिमा आसौ, ये इसलिए हुआ कि उन्होंने नाफरमानी की, वो कानू यातदून, और वो हद से बढ़ते थे। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, ये हमारा कंप्लीट हुआ जो आयत नंबर 61 थी। तो इसका अ, हम दोबारा असबाक ले लेते हैं जो इसमें मौजूद थे, शुरू में भी हमने इसकी बात की थी, और अब यहाँ पे दोबारा इसको रिपीट कर लेते हैं। तो क्या है जी, बनी इसराइल के बुरे लोगों को जिल्लत आमेज और दर्दनाक सजा दी गई। ये सब उनके मुसलसल बुरे रवैये की वजह से हुआ, और उनका बुरा रवैया क्या था, जैसे अल्लाह की निशानियों को झुटलाना और अल्लाह के पैगंबरों को कत्ल करना। और इन सब की इब्तदा किस वजह से हुई, बुनियादी क्या चीज थी, अल्लाह ताला की नाफरमानी करना और हद से बढ़ने की वजह से ये काम हुआ। मालिम, तो हम तसव्वुर और एहसास को इस्तेमाल करते हुए अल्लाह ताला से दुआ करेंगे, दिल से दुआ करेंगे, आप और मैं सब मिलके, कि अल्लाह हमें जिल्लत और मोहताजी और तेरे गजब से महफूज फरमा, आमीन या रब्बल आलमीन। अपना एहतसाब करेंगे इन आयत की रोशनी में कि क्या हम अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अल्लाह और उसके नबी की हम उस पर अमल करते हैं, नाफरमानी तो नहीं करते। इंशाल्लाह मैं प्लान क्या बनाऊंगा कि कुरान और हदीस का मुताला करूंगा, मुताला करके इन सजाओं को याद करने की कोशिश करूंगा जो अल्लाह ने नाफरमान लोगों को दी हैं, ताकि मैं भी तमाम बुरे कामों और बुरी आदत से बच सकूं जो जिसकी वजह से लोग नाफरमानी करते हैं, और लोगों को भी इस पैगाम को पहुंचाएंगे, तबलीग करेंगे। अस्मा और अफ़ाल को देख लेते हैं जी इन आयात में से। तो भी आयात, आयात आप जानते हैं, आया की जमा आयात, आयत एक आयत, और आयात ज्यादा आयात।
और आ गया जी नबीयीन, तो नबी की जमा नबीयीन, नबी, नबीयीन, नबीयून या अंबिया। तो नबी की जमा दो तरीके से हो सकती है, जमा मुकस्सर भी है, अंबिया भी हो सकती है, या नबी के आगे वाव नून या नून लगा दे, नबीयून, नबीयीन। प्रैक्टिस करें, नबी की जमा अंबिया या नबीयून और नबीयीन। मालूम? अच्छा जी, आगे बस ठीक है, इसमें यही थे अस्मा। तो तीन हरूफ वाले सेहतमंद अफ़आल जो फतह, नसरा, दरबा, सामिया के पैटर्न पे आए। तो दोहरी बात, इशारा की जीटीपीआई मुअन्नस है, दोहरे बात उन पर डाल दी गई। वैसे दोहरे बात का माना होना चाहिए मारी गई, ठीक है। उसने दरबा, उसने मारा, दरबा उस औरत ने मारा, उस औरत को मारा गया, उस मुअन्नस को मारा गया, ठीक है, तो मारी गई। तो लेकिन यहाँ पे क्या है, दरबा डाल दी गई, क्योंकि आगे जिल्लत और मस्कनत, तो जिल्लत और मस्कनत डाल दी गई, तो दोहरे बात डाल दी गई, दोहरे बात पैसिव है। तो असल में ये क्या था, दौराबा। तो चूंकि हम दौराबा का पैटर्न पे टेबल कर चुके हैं, तो क्या होगा, दौराबा। और ये पैटर्न हम QC1 में कर चुके हैं, मेरे साथ प्रैक्टिस कीजिए। दौराबा उसने मारा, योदरिबु, इदरिब, दौरिबुन, मदरूबुन और दरबुन। ये चूंकि आपको टेबल आता है तो उसकी हम ज्यादा नहीं करते। मुझे एक चीज बता दी कि दौराबा के हमने दो पढ़े थे इसके मानी, यहाँ पे तीसरा भी आ गया कि डाल दी। तो वैसे दो मीनिंग्स इसके ज्यादातर इस्तेमाल होते हैं, वो कौन कौन से थे? एक तो था अ, उसने बयान मारा, होना, मिसाल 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 बयान बयान करना। करना। मिसाल मिसाल बयान करना। बयान हो जाना। दरबा मसलन ठीक है, जैसे मच्छर की मिसाल बयान की गई थी, तो दरबा मिसाल बयान करना, ये भी है। एक्सीलेंट, जबरदस्त, जज़ाकल्लाह जी। अगला लिख लेते हैं जी, गौदब। तो गौदब, टीपीए करें, गौदब मस्दर है, ठीक है, गौदब फेल का नाम है, गौजब, गजब करना। तो उसने गजब किया, क्या होना चाहिए सामिया के पैटर्न पे, गौदिबा, यगदबु, इगदब, गौदिबुन, मगदूबुन और गदबुन। ठीक है, यहाँ पे क्या है, गदब है, तो ये वही गदब है जो ऊपर आ रहा है। तो ये जैसे उर्दू में गजब कहते हैं, तो अरबी में उसको गदब कहेंगे। तो इसको, ये आसान है, सामिया यस्माउ की तरह है, तो आप इसकी प्रैक्टिस कर लेंगे। और ये अहम भी है, क्योंकि हम सूरह फातिहा से ही पढ़ते आ रहे हैं, गैरिल मगदूबि अलैहिम, जिन पर गजब किया गया, यानी उन पे, उनके रास्ते पे ना चला, जिन पे गजब किया गया। तो मगदूब हम पढ़ चुके ना, मगदूब, तो ये बहुत अहम है। गदिबा यगदबु, गदिबा यगदबु, आगे आसान है सामिया की तरह। तो यकफुरून, टीपीए करें, यकफुरून। ये जिन लोगों ने टीपीए किया उनका ठीक है, यकफुरून वो कुफर करते थे, करते हैं, वो इनकार करते हैं। लेकिन चूंकि यहाँ पे कानू यकफुरून है, तो वो इनकार करते थे। वैसे यकफुरून का मतलब क्या है, वो इनकार करते हैं। तो कफरा, उसने इनकार किया, यकफुरू वो इनकार करता है। तो ये किस पैटर्न पे आ रहा है, यकफुरूना का वजन देखें किस तरह है, यकफुरूना माजी मतलब, इस्तेमरारी। नहीं वो तो हो गया, यकफुरूना किस माजी वजन पे आ रहा इस्तेमरारी। है? वो तो सिस्टर ठीक है, माजी इस्तिमरारी, कानू यकफुरून, पूरा है कानू नसरा, यकफुरून, वो तो जी नसरा। ना सरा। नसरा के तो आप पैटर्न पे कहेंगे, होगा। आप कहेंगे यकफुरूना यनसुरूना की तरह है, यकफुरूना किसकी तरह है, यनसुरूना। ठीक है, सुरूना की तो तरफ है। नसरा यनसुरू, कफरा यकफुरू, ठीक है। तो ये अगर कहेंगे ना यकफुरूना यनसुरूना, फिर आप पकड़ लेंगे इंशाल्लाह। तो ये क्या है, काफरा, उसने इनकार किया, उसने कुफर किया, काफरा इनकार करना, कुफर करना। यकफुरु, उकफुर, काफिरुन, मकफूरुन और कुफरुन या कुफूरुन, दोनों इसके मसदर आ रहे हैं, कुफरुन या कुफूरुन। तो ज्यादातर कुफरुन ही इस्तेमाल होता है, कुफर करना। तो ये आसान है इसकी, मेरे ख्याल में इतना ज्यादा इसमें डेप्थ में जाने की जरूरत नहीं। यकतुलूना, यकतुलून, ये भी उसी तरह है, यकफुरून, यकतुलून, यनसुरून की तरह है। तो ये भी कतला यकतुलू, कतला यकतुलू। तो प्रैक्टिस कीजिए मेरे साथ, कतला उसने कत्ल किया, यकतुलू, उक्तुल, कातिलुन, मक्तूलुन और कत्लुन। ये तो उर्दू में भी इस्तेमाल होता है ना, मकतूल, कातिल, मकतूल और कत्ल। तो बहुत आसान है आपके लिए, बस यही याद रखना है, कतला यकतुलू। यकतुलूना अगर आपको याद है तो ये कभी नहीं भूलेगा कि ये कतला यकतुलू है, यानी यकतुलूना का मतलब है यनसुरूना की तरह है। तो बाब नासरा से हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह। हम कमजोर अफाल जो तीन हरूफ वाले हैं वो देख लेते हैं, वहबा, वादा वगैरह के पैटर्न पे। जिल्ला, तो जिल्ला क्या है, मस्दर है जिल्ला। अच्छा, वैसे ये अगर देखा जाए तो ये कमजोर अफाल में नहीं आ रहा, बल्कि ये हमने पढ़े थे यकसा हरूफ वाले, ठीक है, जिसमें दो दफा लाम आ रहा है, जाल लाम लाम, इसके रूट लेटर क्या है, जाल लाम लाम, तो हम इसको कहेंगे ये यकसा हरूफ वाले उसमें आ रहा है, ठीक है जी।
تو جس طرح تھا دلہ یدلو، ٹھیک ہے، دلہ وہ گمراہ ہوا، یدلو وہ گمراہ ہوا، تو یہ دلہ یدلو کی پیٹرن پہ ہے. چلیے میرے ساتھ پریکٹس کریں. ذلہ وہ گمراہ ہوا، یذلو ذلہ، اور ذلیل ڈیش ذل یا ذلتن. یہاں پہ جیسے آ رہا ہے ذلتن تو مصدر ذلتن بھی ہو سکتا ہے، ذل بھی ہو سکتا ہے. تھوڑا سا یہاں پہ ایک چیز بس آپ نے خیال رکھنا ہے کہ یہاں پہ اس کا جو کیا کہتے ہیں فائل ہے وہ دیکھیں نا، دلہ یدلو دلہ اور دالن آپ نے پڑھا تھا نا، اگر دلہ کریں تو دالن گمراہ ہونے والا، ٹھیک ہے جی، غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آپ نے ولا الضالین پڑھا تھا نا، تو ولا الضالین سے ضال ہوتا ہے گمراہ ہونے والا. یہاں پہ ضال نہیں ہے بلکہ ذلیل ہے، ٹھیک ہے، یہ تھوڑا سا ایک ایکسیپشن آپ اس کو کہہ سکتے ہیں، یہ آپ نے یاد رکھنا ہے. ٹھیک ہے، تو کیا ہوگا، ذلہ وہ کیا ہوا، ذلیل ہوا، ذلہ یذلو ذلہ، اور ذال نہیں کہنا، ذلیل، ٹھیک ہے، ذلیل ڈیش ذل یا ذلت. اور اس کا کوڈ کیا ہے، ضاد لام، اس کے اوپر شد ڈالیں گے. اب مجھے کوئی بتانا چاہیے کہ اس کا باب کیا ہوگا، کس باب سے آ رہا ہے یہ، ضربہ ضربہ. ایکسیلنٹ. ضرب تو الباب. یہ ضربہ یضربو کی طرح، دلہ یدلو ذلہ یذلو، ماشاء اللہ. باء، تو باء وہ لوٹا، یعنی گھر کی طرف لوٹنا، باء وہ لوٹا، یبو وہ لوٹے گا. تو یہ قالا یقولو کی طرح، قالا یقولو، دیکھیں نا، قاف الف قا لام زبر لا، با الف با اور حمزہ زبر آ. تو اس میں بس یہ ایک چیز ہے کہ یہ حمزہ والا فعل بھی ہے. ٹھیک ہے جی. اچھا، اس کے روٹ لیٹر اگر ہم دیکھیں تو با آ میں چونکہ الف آ رہا ہے، تو روٹ لیٹر میں ہم نے دیکھنا ہے کہ الف نہیں آتا، تو اگلا دیکھیں گے مضارع، تو مضارع میں یبو او ہے، تو یبو میں یا جو ہے وہ تو نشانی ہو گئی مضارع کی، آگے بچ جاتا ہے با واو اور حمزہ، تو روٹ لیٹر ہو گئے با واو حمزہ. تو مجھے یہ بتائیے کہ روٹ لیٹر سے آپ کو کیا لگ رہا ہے، یہ کون سا فعل ہے؟ کمزور فعل کمزور ہے اور حمزہ والا فعل. پہلی بات تو کہیں گے یہ کمزور حمزہ والا حمزہ ہے، ٹھیک والا ہے، ہے اور پہلی بات کیا لاپرواہ کا ہے، بعد. یہ حمزہ والا ہے دوسرا چونکہ حمزہ کمزور آ رہا ہے. فعل ہے. اور دوسرا یہ کہ یہ کمزور بھی ہے چونکہ اس میں کمزور لیٹر، اس کمزور کے فعل. روٹ لیٹر میں کمزور حرف آ رہا ہے. ٹھیک ہے جی، تو دونوں باتیں، لیکن پہلی بات کیا ہے، یہ حمزہ والا ہے. ایکسیلنٹ، جزاک اللہ جی. تو جس طرح قالا یقول ہے تو یہ ہوگا با یبو. ویسے اس کا ماضی اور مضارع ہی کرتے ہیں بس، کیونکہ قرآن میں یہ میرے خیال میں ماضی اور مضارع ہی ہے، تو اس کو اتنا ہی کرتے ہیں، با یبو. تو اگر آپ آگے کرنا چاہیں تو بو، جس طرح قول تھا بو با ان ڈیش اور بوا ان. تو میرے ساتھ پریکٹس کیجئے، با وہ لوٹا، یبو بو با ان ڈیش بوا ان. تو زیادہ تر با یبو یہ استعمال ہوا ہے میرے خیال میں. تو قالا کے پیٹرن پہ، اور یہ نصرہ کی طرح ہوگا، باب نصرہ سے. اس کے بعد ہے آسو، انہوں نے نافرمانی کی. تو ترجمہ کریں آسو کا کیا ہے، انہوں نے نافرمانی کی، ٹی پی اے کریں. تو آسا کیا ہونا چاہیے، اس نے نافرمانی کی، آسا. تو یہ کس طرح ملتا جلتا ہے، ہدا کی طرح ہے. ہدا یعنی آخر پہ یا کو نہیں پڑھا جاتا، اصل میں ہدا یا آسا یا ہونا چاہیے. تو ہدا یہدی کی طرح ہوگا آسا یا اسی. پریکٹس کریں جی، آسا یا اسی، ایسے آسن معصیون اور معصیتن یا اسیان. ایک دفعہ پھر پریکٹس کریں جی، ہدا یہدی کی طرح کیا ہے، عصا یا عصی، ایسے اہدی کی طرح، اہدی کی طرح ایسی، آسن معصیون اور معصیتن اور اسیان، اس کے دو یہ مصدر ہو جائیں گے. اچھا، اس کا آسن اسم الفاعل بھی دو ہی اس میں ہے، ایک تو ہے آسن، ٹھیک ہے، آسن نافرمانی کرنے والا، دوسرا ہے عصی جن. تو یہ آپ یاد رکھ لیں، آسن یا عصی جن. جس طرح ذلیل تھا نا، اس طرح عصی جن. یہ فعیل کے وزن پہ بھی اکثر اوقات جو ہے نا، زیادہ تر تو نہیں، بعض اوقات فعیل کے وزن پہ بھی فاعل آتا ہے، ٹھیک ہے نا. جس طرح ذلیل آ رہا ہے اس طرح عصی بھی آ سکتا ہے، عصی جن. تو آسن یا عصی جن دونوں فاعل ٹھیک ہے. تو ہدا کی طرح ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ ہدا باب کون سا ہے، یہ تو آپ کو پتا ہے نا، ہدا ضربہ. دورابا کی پیٹرن پہ ہی آ رہا ہے، اور قالا یہ نصرہ پہ تھا. تو الحمدللہ. چلیے اس کی پریکٹس کر لینی ہے. عصا یاد رکھنا ہے، اس نے نافرمانی کی، اور ہدا کی طرح عصا یا عصیو. اچھا، اس کو اگر آپ کوشش کیا کریں، اگر آپ کو نہیں یاد آ رہا نا، تو آپ کیا کریں، عصا یا عصیو ضربا یضربو. تو اس طرح اصل میں ہونا چاہیے، لیکن استعمالی یہ عصا یا عصی.
जिस तरह हदा या यहदीयू होना चाहिए था, तो हदा यहदी हम करते हैं। तो बहरहाल अलिम मजीद फी अफाल, इसमें डैश आ रहा है, तो डैश का मतलब क्या हुआ कि इसमें है तो सही, कोई मजीद फी ही आपको नजर आता है इसमें? जरा देखिए गोरे बात। ये तो हो गया, दाराबा हो गया हमारा, कर लिया हमने। अलैहिम जिल्ला भी कर लिया हमने, ये जिल्ला डबल अरब वाला था। मस्कना बाऊ, बाऊ भी हमने कर लिया। गज़ब भी कर लिया। और ज़ालिका बिअन्नहुम कानू, काना का आप जानते हैं, काना यकूनू, यकफुरूना भी कर लिया। और यकतुलूना भी हमने कर लिया। और उसके बाद असऊ भी कर लिया। और कानू फिर आ रहा है। और ये आखिरी आ रहा है, ये अतदू, يعتدى ये भी फेल है ना। तो ये भी असल में ये क्या होना चाहिए, किसी को आइडिया? या अतदून किस तरह है? मजीद की اعتدى इर्तदा से है इर्तदा के टेबल पर ये तो ये हमजा आ हमने जाएगा तो आगे करना है, ये मजीद मजीद फी जो हम पढ़ रहे हैं कमजोर अफाल वाले मजीद फी, ये उसमें आएगा, ठीक है। तो एतदा, इख्तलफा, यख्तलिफु की तरह एतदा यअतदी। तो ये इंशाल्लाह हम करेंगे, तो इसलिए अभी डैश है क्योंकि हमने इस तरह का अभी किया नहीं है। अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा हो गया कुरान पार्ट, और एक छोटी सी ब्रेक, फिर हम स्टार्ट करते हैं ग्रामर पार्ट। जी, तो हमारा दूसरा पार्ट ग्रामर पार्ट, सफ़ा 8 डी के साथ की ग्रामर, जिसमें आज हम फेल पढ़ेंगे अकामा। और इससे पहले, जैसा कि पहले भी हम बात कर रहे थे, ये इसको जरा अहम अनाउंसमेंट भी आप इसको समझ लें, सुन लें कि हमारी जो मिड रिवीजन है, चूंकि हम मिड तो कर चुके हैं, मिड रिवीजन इंशाल्लाह होगी आपकी 30 अक्टूबर, यानी नेक्स्ट जो आपकी बुध है, बुध वाले दिन। टाइम यही होगा 8 से 9 बजे, 1 बजे। हम इसको 8 से 9:30 हो सकता है, टाइम ज्यादा हो सकता है, क्योंकि हम बुध को दोनों पार्ट की रिवीजन करने की कोशिश करेंगे, कुरान पार्ट और ग्रामर पार्ट की। और नेक्स्ट जो होगी जुमेरात, यानी 31 अक्टूबर, नेक्स्ट वीक, उसमें आपका मिड क्विज होगा, जिसका टाइम यही 9 से, वैसे तो 8 से 9 है, लेकिन हम 1 घंटा मजीद आपको दे रहे हैं, 8 से 10 कर रहे हैं, ताकि आपकी अगर कोई नमाज पढ़ रहा है या कोई और मसरूफियत है तो उसमें आप कर सकते हैं। तो 2 घंटे का टाइम होगा इंशाल्लाह, 31 अक्टूबर को मिड क्विज होगा। तो आपके पास पूरा हफ्ता है आज के बाद, तो आप इसकी तैयारी कर सकते हैं। सैंपल मिड क्विज आपके साथ शेयर कर दिया जाएगा, तो जो लोग सैंपल मिड क्विज को कर लेंगे तो इंशाल्लाह उसके लिए मिड क्विज आसान हो जाएगा, क्योंकि थोड़ा सा आइडिया आपको हो जाता है। तो ये अहम जो अनाउंसमेंट है, इसको बस सुन लें और आप इसके लिए रेडी रहे कि मिड क्विज आपका 31 अक्टूबर को, टाइम क्या होगा? टाइम आपका 8 से 10 बजे इंशाल्लाह इसका लिंक शेयर होगा मिड क्विज का, ठीक है जी। तो ये हो गई जी। और अकामा हमने आज पढ़ना है, जो 79 बार, यानी 79 बार कुरान में है, और ये असलमा के वजन पर है अकामा। अच्छा, इससे कोई मिलता जुलता आपने फेल पढ़ा है अकामा से? मतलब ये है कि 3 हर्फ वाले, जो हम सेहतमंद अफाल पढ़ते हैं, 3 हर्फी। कामा। जी, कौन सा पढ़ा था? قام कामा यकूबु। एक्सीलेंट, कामा यकूमु, हमने ये पढ़ा था, यकूम। कामा यकूमु, जबरदस्त। तो ये हमने पढ़ा था कामा यकूमु, यानी वो खड़ा हुआ। कामा, वो खड़ा हुआ, यही था ना। और इसके रूट लेटर क्या थे? काफ, واو ميم काफ, वाव और मीम, ये इसके रूट लेटर थे। मीम। तो ये, जी, कवामा, कवामा होता है। नहीं, कामा यकूमु किस तरह है? कामा यकूमु किस तरह आ रहा है? कोड इसका क्या होना चाहिए? क्योंकि ये कमजोर है ना, तो कोड क्या उसका होना चाहिए? अलिफ सी, अलिफ हमजा, हमजा सीन, हमजा जबर सीन। नहीं, कामा की बात हो रही है ना, थोड़ा सा ऊपर देखे ना, कामा की बात हो रही, कामा का कोड क्या होना चाहिए? काफ अलिफ काफ। काफ अलिफ का, यानी ये काला की तरह है ना, काफ अलिफ का। काला यकूलू की तरह है, कामा قال यकूलू। तो ये काला, काला फेल किसके सामने आ रहा था, हमने देखा था किस बा बाब के बा सामने आ रहा था? कोड है। نصر जी, नासारा। नासारा की तरह था। तो आपने पहले तो देख रहे कि कामा यकूमू, नसारा यनसुरु, सॉरी, काला यकूलू की तरह है। तो इसका कोड हो गया का। और बाप किससे है? चूंकि काला जो है वो नसरा बाप से आ रहा है, तो नसरा यनसुरु की तरह। तो ये आपने याद रखना है। अब ये है कि ये जो अकामा है, ये वही चीज है। आपको कैसे पता चलेगा? क्योंकि इसमें जो मजीद फी असलमा की तरह है, तो असलमा के वजन में पहला जो हमजा है वो
مزید فی مزید زیادہ والا ہے. باقی سین نام میم وہ روٹ لیٹر سے تھے. اسی طرح یہ قامہ، حمزہ کو نکالے تو یہ قامہ یہی بچ جاتا ہے. اس کا مطلب ہے اس کے روٹ لیٹر بھی یہی ہے، قاف واو میم. ٹھیک ہے، تو یہ اقامہ کے روٹ لیٹر وہی ہیں، بس یہ اسلمہ کے وزن پہ اب چلا جائے گا. اس کا میننگ بھی چینج ہو جائے گا. قامہ تھا، قامہ کا مطلب کیا تھا؟ قامہ وہ وہ کھڑا کھڑا ہوا. ہوا، کھڑا ہوا. کھڑا ہوا، وہ کھڑا اقامہ ہوا، کیا ہو جائے گا؟ اس نے قائم کی. اس نے اس نے کھڑا کیا قائم یا اس نے کیا، اس قائم کیا. نے کھڑا کیا. ٹھیک ہے نا، اس نے قائم کیا. ایک منٹ، یہ اس نے قائم کیا، جیسے وہ کھڑا ہوا اس نے کھڑا کیا، یہ ہوگا کھڑا کیا، یعنی اس نے قائم کیا. اس نے، ہم اس کو اگر کرنا چاہے تو اس نے کھڑا کیا یا اس نے قائم کیا، یہ ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے جی، تو یہ اس میں تھوڑا سا فرق ہے، وہ کھڑا ہوا، اس نے کھڑا کیا یا اس نے قائم کیا. تو چلیے ہم سیکھ رہے تھے وہ افعال جن کے تین حرف والے مادے میں زیادہ روح ہیں. جیسے آپ نے سیکھا سامعہ، اس کے وزن پہ عالمہ یا سالمہ ہو سکتے ہیں. تو یہ تین حروف والے ہیں. عالمہ سے علمہ تشدید زیادہ ہے، سالمہ سے اسلمہ شروع میں حمزہ زیادہ ہو گیا، تو ہم ان کو کہیں گے مزید الفی، یعنی اس میں زیادہ کو اضافہ کیا گیا ہے. اور عربی میں بہت سارے مزید فی ہیں. ہم نے 8 سیکھے تھے. قرآن کی ہر لائن میں اوسطاً ایک مزید فی ہے، یعنی 9000 بار تقریباً یہ مزید الفی کی طرح کے الفاظ ہیں. تو اگر آپ کو 8 مزید فی یاد رکھنے ہیں تو یہ تو بہت سلائڈ بار بار آ رہی ہے تو آپ کو یاد ہو جانی چاہیے. ہم نے 3 جملے یاد کرنے ہیں. پہلا جملہ کیا ہے میرے ساتھ؟ تعلیم، شن کے ساتھ. تعلیم اور محاسبہ اسلام کی بنیادوں میں سے ہیں، یہ اسلام میں بڑی اہمیت ہے. دونوں فکر آپ کر سکتے ہیں. علامہ، حاسبہ، اسلمہ، پہلی چابی ہو گئی فعل کے نام کی، دوسری ہو گئی ماضی کی. تو یہ انشاءاللہ آپ کو یاد رہے گا، علامہ حاسبہ اسلمہ کبھی نہیں بھولے گا اگر آپ کو یہ یاد ہے. تعلیم اور محاسبہ اسلام کی بنیادوں میں سے ہیں. نیکسٹ کیا ہے فکر جی؟ اختلاف مت کیجیے. یہ حرکات لازمی خیال رکھا گیا، اختلاف نہیں کہنا، اختلاف مت کیجیے. اور استغفار نہیں کہنا بلکہ استغفار کیجیے. تو میرے ساتھ اختلاف مت کیجیے، استغفار کیجیے. مجھے امید ہے آپ نے ایکشن کیا ہوگا ساتھ ساتھ ٹی پی آئی. تو اگلا جی، اختلاف، استغفار. یہ دوسرے فکرے سے آپ کو 2 اور یاد ہو گئے تو یہ ہو گئے 5. اور آگے ایک اور فکرہ یاد کر لیں تو آپ کو 3 اور یاد ہو جائے گا، 8 ہو جائے گا. کیا؟ میرے ساتھ تدبر اور تدارس کیجئے تاکہ اللہ کی جانب بہتر ہو. انقلاب، انقلاب، انقلاب نہیں کہنا، انقلاب. تو ماضی کی چابیاں تدبرا، تدارسا، انقلابا. تو بہت آسان ہے، یہ آپ 8 یاد رکھ سکتے ہیں. علامہ، حاسبہ، سلمہ، اختلفا، استغفرا، تدبرا، تدارسا، انقلبا. اگر آپ کو نہیں یاد آتے تو وہی دیکھے کہ آپ اس کا تعلیم اور محاسبہ اسلام کی بنیادوں میں سے ہیں. اختلاف مت کیجیے، استغفار کیجیے، تدارس کیجیے اور تدبر کیجیے تاکہ بہتر ہو اللہ کی جانب انقلاب. تو یہ فکروں سے آپ کو کبھی بھی نہیں بھولیں گے. تو اچھا، یہ جو تعلیم، یہ جو پہلے 5 آ رہے ہیں استغفار تک، یہ قرآن میں 8200 بار آئے اس وزن پہ. تو اس کو ذرا سمجھ لیجئے کہ تعلیم کیا ہے؟ فعل کا نام ہے. تعلیم کو اگر فا عین لام پہ کنورٹ کریں، یعنی عین لام اور میم اس کے مادے تھے، عین لام میم کی جگہ فا عین اور لام لگا دیں تو یہ بن جائے گا تفعیل. تو یہ باب کیا بن جائے گا اس کا؟ یہ باب بن جائے گا تفعیل. علامہ کا باب کیا ہے؟ یعنی تعلیم سے تفعیل. اسی طرح حاسبہ سے آپ نے کیا تھا محاسبہ، محاسبہ. تو محاسبہ میں فا عین لام کو لگائیں روٹ لیٹر کو تو یہ بن جائے گا مفاعلہ. تو باب بن جائے گا مفاعلہ. ٹھیک ہے جی. اسی طرح اسلام سے کیا بنے گا؟ افعال، باب افعال بن گیا. اختلاف سے کیا بنے گا؟ یعنی مصدر آپ کا اختلاف ہے تو باب کیا ہوگا؟ افتعال. استغفار سے کیا بنے گا؟ باب استفعال. یعنی آپ فا عین لام روٹ لیٹر میں لگاتے جائیں. جس طرح استغفار کے روٹ لیٹر تھے غین، فا اور را، تو غین فا را کی جگہ فا عین لام تو یہ بن جائے گا فا عین لام تو استفعال. تو یہ بہت آسان ہے، آپ اس کو پریکٹس کیجئے اور یہ آپ کو باب بھی یاد رہ جائیں گے. اگلے جو 3 ہیں وہ 560 مرتبہ قرآن میں ہے، تو ان کو اگر ملائیں تو تقریباً 9000 ہی بنتے ہیں، 9000 کے قریب، جو ہر لائن میں ایک دفعہ آتا ہے یعنی اس وزن پہ. تو جس طرح تدبر ہے تو تفاعل، تدارس ہے تو تفاعل، اور انقلاب سے انفعال. تو یہ آپ اس کو باب کہیں گے جو فا عین لام پہ کنورٹ کرنے سے آتے ہیں. بہت آسان ہے، صرف مصدر سے آپ نے اس کو بنانا ہے.
اسی طرح تدبر سے تفعلا آپ ماضی بھی بنا سکتے ہیں، تدارا سے تفعلا، انقلب سے انفعلا ماضی کی چابی بھی آپ فاعل نام سے بنا سکتے ہیں۔ الحمدللہ بہت آسان ہے، آپ نے پریشانی ہونا بس گھبرانا نہیں ہے۔ اگر آپ کو باقی چیزیں نہیں یاد رہتی تو کم از کم یہ تو یاد ہے نا کہ علم علم حاسب اسلم اختلف استغفر تدبر تدارس انقلب، تو یہ بھی یاد ہو جائے تو یہ بھی آپ کے لیے بہت ہے، چونکہ آپ نے قرآن کو سمجھنا ہے۔ اگر کچھ چیزیں بھی مشکل لگ رہی تو انشاءاللہ آگے آپ کے لیے آسان ہو جائیں گی، تو آپ نے پریشان بالکل نہیں ہونا۔ چلیے جی، یہ سلائڈ میرے خیال میں اس کو ہم کر چکے ہیں بار بار، تو بس یہی ہے کہ یہ سارے جو ہم افعال پڑھے تھے QC 1 2 میں، یہ کون سے تھے؟ 3 حرف والے تھے، یہ سارے 3 حرف والے تھے۔ جبکہ ہم اب جو پڑھ رہے ہیں وہ کیا ہے؟ 3 حروف میں اضافہ کر دیا گیا، یعنی اب یہ علامہ میں لام کا اضافہ ہے، تشدید حاسبہ میں الف کا اضافہ ہو گیا، اسلمہ میں حمزہ کا اضافہ ہو گیا، تو یہ کیا ہے؟ مزید فیہ ہے۔ تو مزید فیہ میں صحت مند افعال بھی ہیں اور کمزور افعال بھی ہیں، اسی طرح یکساں حروف والے افعال بھی آئیں گے، تو یہ سارے ملا کے 9000 بار قرآن میں آئے ہیں، یعنی ہر لائن میں ایک مزید فی آیا ہے۔ تو صحت مند افعال تو ہم نے کر لیے تھے، علامہ حاسب اسلم اختلف استغفر دبر تداس انقلبا، یہ سارے صحت مند تھے۔ اب ہم کر رہے ہیں کمزور افعال، مزید فی ہی کے کمزور افعال، تو واللہ ہم نے کر لیا تھا، نادا کر لیا تھا، آج ہم کریں گے اقامہ۔ تو آپ نے یاد رکھنا ہے کہ واللہ کس کے سامنے آ رہا ہے؟ علامہ کے سامنے، تو آپ نے واللہ علامہ، یعنی واللہ کا باب کیا ہوگا؟ جیسے علامہ سے کیا بنا تھا؟ تعلیم، تو یہ اس کا باب بھی تفعیل، تو واللہ کا باب بھی تفعیل ہوگا، ٹھیک ہے جی۔ اسی طرح نادا کس کے سامنے آ رہا ہے؟ حاسبہ کی طرح حاسبہ کے حاسب سامنے آ رہا ہے، ٹھیک ہے جی۔ حاسبہ یحاسبو، نادا ینادی، تو یہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ جس طرح حاسبہ کا تھا محاسبہ یعنی مفاعلہ، تو نادا کا بھی ہوگا باب مفعول مفاعلہ، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ آسان ہے، اگر یاد رہ جائے تو ویل ڈن، نہیں تو کوئی ایشو نہیں، یہ باب فعال تفیل اور یہ آپ کو نہیں رہتے تو۔ اب ہم چلتے ہیں اسلمہ، تو اقامہ، اقامہ اسلمہ کی طرح ہے، سمپل سی بات ہے کہ اس میں شروع میں حمزہ آ رہا ہے، اس میں بھی حمزہ آ رہا ہے، اور یہ حمزہ مزید فی والا ہے، یہ جس طرح امرا تھا وہ حمزہ والا فعل نہیں ہے بلکہ یہ اضافی ہے، تو اصل میں قامہ یہ آ رہا ہے۔ اچھا ایک چیز اور بھی میں یہاں پہ بتا دوں آپ کو، جس طرح ہم نے 3 حروف والے میں کوڈ میں ہم نے کیا کیا تھا کہ جس طرح تھا قالا کا کوڈ کاف الف قا کر دیا تھا، اسی طرح اس کا بھی ہے واللہ کا واو لام نادا کا، یہ اس طرح آپ اس پہ کر سکتے ہیں پہلے 2 لیٹرز کو۔ تو بہرحال آگے ہم اس کو دیکھتے ہیں، قامہ اسلمہ کی طرح ہے، اقامہ کس کی طرح ہے؟ اسلمہ، اور یہ کیوں کمزور ہے فعل؟ کیونکہ اس کے درمیان میں الف آ رہا ہے، اور یہ الف جو ہے یہ مزید فی والا نہیں ہے، کیونکہ اقامہ کے اگر روٹ لیٹر نکالیں تو وہ کیا بنتے ہیں؟ قاف واو میم، تو جس کے روٹ لیٹر میں اگر کمزور حرف آ رہا ہے تو وہ پورا فعل کمزور ہوتا ہے، تو یہ اقامہ کا اصل میں جو روٹ لیٹر ہے وہ واو ہے، الف واو کے قائم مقام ہے، تو یہ جو شروع والا حمزہ ہے اس کو ہم چھوڑ دیں گے چونکہ یہ اضافی ہے، مزید فی والا ہے، اور قامہ میں جو ہے وہ یہ ہے، تو یہ کمزور افعال میں آ جائے گا، قامہ اور اسلمہ کی رائے اسلمہ سے آ رہا ہے، ٹھیک ہے جی الحمدللہ۔ تو چلو اقامہ اس نے قائم کیا یا اس نے کھڑا کیا، قامہ تھا وہ کھڑا ہوا، قامہ وہ کھڑا ہوا، تو بلکہ آگے ہم دیکھ لیتے ہیں اس کو، ٹھیک ہے۔ سالمہ سے اسلمہ، اور قامہ سے اقامہ، یہی قامہ وہ کھڑا ہوا، قامہ اس نے کھڑا کیا، تو چلیے جی، اقامہ اقامو، یہ تو آسان ہے نا، اقامہ اقامو اور اقمتا، اس میں تھوڑا سا آپ نے اس کو یاد رکھنا ہے کہ اقام اقامتا بولنا مشکل ہے، الف اور میم دونوں کو اکٹھا مطلب جو ہے نا الف کے بعد میم ساکن ہو تو بولنا مشکل ہے، اقامتا، تو یہ کیا بن گیا؟ الف کو ڈراپ کر دیا، یہ بن گیا اقمتا، اقمتو، اقمتم، اقمنا۔ اصل میں دیکھا جائے تو یہ اس کے روٹ لیٹر واو ہے، تو یہ کیا ہونا چاہیے؟ اسلمہ کی طرح کیا ہونا چاہیے؟ اس کو تھوڑا سا ہم دیکھ لیتے ہیں، ٹائم تو آپ کا زیادہ ہو جائے گا، لیکن اگر ہم اس کو اسلمہ کی طرح لے کے جائیں تو کیا ہونا چاہیے آپ کے خیال میں؟ اسلمہ، اس کے روٹ اقوامہ لیٹر جی کون؟ اقوامہ اقوامہ، سسٹر امبرین نے ماشاءاللہ زبردست بتایا، یہ اسلمہ کی طرح ہونا چاہیے اقوامہ، ٹھیک ہے، کیونکہ اس کے روٹ لیٹر میں واو ہے، الف کی بجائے واو ہے، اقوامہ، ٹھیک ہے۔ تو ہم نے اس کو کیا کر دیا؟ واو کو الف سے کر دیا اور یہ بن گیا اقامہ، یہ کیا بن گیا؟ اق ویسے میں اس طرف جانا نہیں چاہتا لیکن چلیں تھوڑا سا آما، ٹھیک ہے، واو کی جگہ الف کریں، تو یہ اقامہ کی بجائے
الف کے اوپر حرکت پڑھنا کمزور حرف کے اوپر مشکل ہوتا ہے، تو یہ الف والی حرکت پہلے آ جاتی ہے اور الف کو ڈراپ کر دیتے ہیں، یہ بن جاتا ہے اقامہ. ٹھیک ہے، الف کو ساکن کر دیتے ہیں، یہ کیا بن گیا جی؟ اقامہ. تو بہرحال آپ اگر اس میں دیکھنا ہے تو یہ اقوامہ تھا، اقوامہ یقویمو، اسلم یسلمو کی طرح. تو چلیے اس کی پریکٹس ہم کر لیتے ہیں. جی کون کروانا چاہے گا؟ اقامہ، اقامو، اقمت، اقمتو، اقمتم، اقمنا. جی کوئی کروانا چاہے گا اس کی پریکٹس ماضی کی؟ سسٹر جویری آپ کروا دیں جلدی سے، اور باقی لوگ بھی آگے ہینڈ ریس کریں. جی اقام، اقاموا، اقمت، اقمتو، اقمتم، اقمنا، اقامت، یہ اقامت. اقامت، ایکسیلنٹ. اس عورت نے کھڑا کیا، اس نے قائم کیا. چلے آگے سسٹر امرین طاہرہ آپ بھی کروا دیں جلدی سے. أقام، أقاموا، أقمت، أقمت، أقمتم، أقمنا، أقامت. اقامت، ایکسیلنٹ. اقامت، اس عورت نے قائم کیا. جزاک اللہ جی. آگے سسٹر نظر بلال ہیں، تو سسٹر نظر بلال مجھے سوالوں کا جواب دیں گی. حل اقامہ، کیا اس نے قائم کیا؟ جی سسٹر نظر بلال. نعم أقام. حل اقامو، کیا ان سب نے قائم کیا؟ نعم أقاموا. جی ان سب نے قائم کیا. یعنی کس کو قائم کیا؟ نماز کو قائم کیا. ہم نماز قائم کرتے ہیں نا، اور قرآن میں بھی بار بار ہے عقیم الصلاۃ، ٹھیک ہے، وآتوا الزکاۃ، تو نماز قائم کرو قامہ سے. اچھا جب آپ کی اور میری بات ہوگی تو میں آپ سے کہتا ہوں حل اقمتا، سے کہوں نا اقمتا، کیا تو نے قائم کیا؟ جواب ہوگا اقمتو، جی ہاں میں نے کیا، قائم کیا، میں نے قائم کی نماز کی. فرض کریں بات ہو رہی، اقمتم، کیا تم سب نے قائم کیا؟ آپ کہیں گے نام اقمنا، جی ہم سب نے قائم کیا. تو چلیے آپ سب لوگ اپنے مائکس بند رکھتے ہوئے جواب دیجیے اشارے کے ساتھ. آپ میرا اشارہ نہیں کریں گے، اپنا کریں گے جواب والا. حل اقمتا، نعم اقمتو. حل اقمتم، آپ جواب دیں. نعم اقمنا. مجھے امید ہے کہ آپ نے اپنی طرف اشارے کیے ہوں گے، میرا اشارہ نہیں کیے ہوگا. چلیں ایک دفعہ پھر. حل اقمتا، کیا تو نے قائم کیا؟ نعم اقمتو. حل اقمتم؟ نعم اقمنا. بہت آسان ہے. تو یہ پریکٹس کرنے کا مقصد ہے آپ کی زبان پہ چڑھ جائیں، آپ کو پتا ہو ابھی بول چال سے قرآن فہمی آسان ہوتی ہے الحمدللہ. تو کیا قائم کیا؟ حل اقام الصلاۃ، کیا اس نے نماز قائم کی؟ صلاۃ، نماز کو. ٹھیک ہے، یعنی آبجیکٹ ہے، صلاۃ کے اوپر جو زبر آ رہی ہے حرکت، فتح. نام اقام الصلاۃ، جی ہاں اس نے قائم کی نماز، کوئی چینج نہیں ہوگی. حل اقامو، کیا ان سب نے قائم کی الصلاۃ، نماز کو؟ ان سب نے نماز کو قائم کیا. تو نام اقامو الصلاۃ، جی ہاں ان سب نے نماز کو قائم کیا. تو جب آپ کی اور میری بات ہوگی حل اقمت الصلاۃ، آپ کیا کہیں گے؟ نعم اقمت الصلاۃ. جواب دیجیے. حل اقمت، حل اقمت الصلاۃ، جواب دیجیے. نعم اقمت الصلاۃ. یہ اقمت الصلاۃ اس طرح پڑھے تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو جائے. حل اقمتم الصلاۃ، کیا ہم تم سب نے نماز قائم کی؟ جواب دیں. نعم اقمتم، اقمنا الصلاۃ، کہ ہم سب نے نماز کو قائم کیا، اقمنا الصلاۃ. تو چلیے جواب دیں. حل اقمت الصلاۃ، نعم اقمت الصلاۃ. حل اقمتم الصلاۃ، نعم اقمنا الصلاۃ. علم، بہت آسان ہے. اگر آپ کو ماضی کی ٹیبل یاد ہے تو یہ آپ اس کا جواب دے سکتے ہیں. تو قام یقیم، جس طرح تھا اسلم یسلم، تو یہ اصل میں تھا قوام یقویم. ٹھیک ہے، یسلم کی طرح یہ یقویم تھا، تو یہ واو کو ڈراپ کر کے پھر اس کو چینج کر دیا، تو یہ بن گیا یقیم. یقویم کی وجہ کیا پڑھا جاتا ہے؟ یقیم. تو میرے ساتھ پریکٹس کیجیے. اگر آپ کو مضارع کی چابی آ جائے تو آسان ہے. یقیم، وہ قائم کرتا ہے. یقیمون، ترجمہ کریں سب لوگ، وہ سب قائم کرتے ہیں. اور یہ یقیمون تو بہت اہم ہے. کیوں؟ آپ کو جانا پہچانا لگتا ہے یقیمون؟ جی يقيمون الصلاة وآتوا الزكاة ويقيمون ایکسیلنٹ. الصلاة. وہ یقیمون الصلاۃ، تو اس میں آپ بار بار آتا ہے قرآن میں کہ وہ نماز قائم کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ان میں شامل فرمائے جو نماز کو قائم کرتے ہیں، پڑھتے نہیں ہیں بلکہ قائم کرتے ہیں. تو یقیمون یہ آسان ہے. تو یقیمون یاد ہے تو یقیمو تو آپ کو ویسے یاد ہو جائے گا. تو مضارع کی چابی کرنا آسان ہے نا. یقیمون اگر ہے تو یقیمو سنگل کے لیے ہوگا. تو چلیے ترجمہ کریں. یقیمو وہ قائم کرتا ہے، یقیمون وہ قائم کرتے ہیں. تقیمو آپ قائم کرتے ہو، اقیمو میں قائم کرتا ہوں، تقیمون تم سب قائم کرتے ہو، نقیمو ہم سب قائم کرتے ہیں. تو میرے بعد اس کو 2 دفعہ دہرائیے. یقیمو یقیمون، یقیمو یقیمون،
युकीमु, युकीमुना, मुझे उम्मीद है कि मेरे बाद आप दोहराते होंगे। चलिए अब फिर तुकीमु, उकीमु, टीपीए के साथ, तुकीमु, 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 तुकीमु। अगले जी, तुकीमूना, नुकीमु, दो दफा, तुकीमूना, नुकीमु, तुकीमूना, नुकीमु। अब मेरे साथ साथ आप दोहरा सकते हैं, मैं एक वर्ड पढ़ूंगा, आप पीछे दोहराएंगे, फिर दूसरा, फिर आप पीछे पढ़ेंगे, इस तरह। तो युकीमु, युकीमूना, तुकीमु, तुकीमु, तुकीमूना, नुकीमु। एक दफा फिर, ताकि हमारी जुबान पे और दिमाग में ये बैठ जाए। युकीमु, युकीमूना, तुकीमु, तुकीमु, तुकीमूना, नुकीमु। और हिया तुकीमु, वो औरत कायम करती है। अल्लिम, बहुत आसान है अल्हम्दुलिल्लाह। मुझे उम्मीद है कि आप ये प्रैक्टिस जो हमने 4-5 दफा की, आप करेंगे तो आपको कभी भी नहीं भूलेंगे। लेकिन शर्त ये है कि आप मेरे साथ इसको प्रैक्टिस किया करें। हल युकीमु, क्या वो कायम करता है? नाम युकीमु, जी हाँ वो कायम करता है। हल युकीमूना, क्या वो सब कायम करते हैं? नाम युकीमूना, जी हाँ वो सब कायम करते हैं। मुझे उम्मीद है मेरे साथ आप बोल रहे हैं, जवाब दीजिए। हल युकीमू, आपने सिर्फ जवाब देना है टीपी के साथ। नाम युकीमू, हल युकीमूना, जवाब नाम युकीमूना। एक दफा फिर, हल युकीमू, जवाब नाम युकीमू, हल युकीमूना, नाम युकीमूना। तो युकीमू की जमा युकीमूना। अलिम, और जब आपकी और मेरी बात होगी तो मैं कहूंगा हल तुकीमू, आपने मेरा इशारा देखना है, आपकी तरफ है, इशारा देख के आपने जवाब देना है। नाम उकीमू, जी हाँ मैं कायम करता हूँ। जवाब दे, हल तुकीमू, नाम उकीमू। और हल तुकीमूना, क्या तुम सब कायम करते हो? आप जवाब दें, नाम नुकीमू, जी हम सब कायम करते हैं। तो आपने अपनी तरफ इशारे करके जवाब देना है। हल तुकीमू, नाम नुकीमू, हल तुकीमूना, नाम नुकीमू। एक दफा फिर, हल तुकीमू, नाम नुकीमू, हल तुकीमूना, नाम नुकीमू। अल्लिम, चलिए जी, क्या कायम करते हैं? हल युकीमुस सलाता, क्या वो नमाज कायम करता है? नाम युकीमुस सलाता, जी हाँ वो नमाज कायम करता है। तो नमाज का हम साथ इजाफा कर देंगे, वही है हल युकीमुनस सलाता, क्या वो सब नमाज कायम करते हैं? नाम युकीमुनस सलाता, जी हाँ वो सब कायम करते हैं नमाज को। हल तुकीमु अस्सलाता, क्या तू नमाज को कायम करता है? तो जवाब दे, नाम तुकीमु, जी हाँ मैं कायम करता हूँ अस्सलाता, नमाज को। और मैं आप सबसे कहता हूँ, हल तुकीमून अस्सलाता, क्या तुम सब नमाज कायम करते हो? तो आप क्या कहेंगे? नाम नुकीमु अस्सलाता, जी हम सब कायम करते हैं नमाज को। अल्लिम, बहुत आसान है। अगर आपको इसको अलग अलग करके पढ़ेंगे तो ज्यादा इजी होगा। नुकीमु अस्सलाता, तो आपके लिए, चूंकि आप अभी स्टार्ट में है, तो क्या आपकी जुबान पे ये चढ़ जाए। अल्हम्दुलिल्लाह। तो अकामा युकीमु हमने कर लिया। अब उसका क्या होना चाहिए? अमर क्या होना चाहिए? अकीम। जिस तरह था ना अस्लमा युस्लिमु से अस्लिम, तो यहाँ भी क्या होना चाहिए था? अकविम। ठीक है, अकविम। तो वाव कमजोर हर्फ है, डर के भाग जाता है, ऑर्डर सुनते ही भाग गया, तो ये बन गया अकीम। हम क्या करते थे? आखिरी को सुकून दे देते, और आखिरी से पहले को हम जेर कर देते थे। जैसे अस्लिम था, मीम के ऊपर सुकून कर दिया और मीम से पहले लाम पे जेर कर दी, तो यहाँ पे भी इसी तरह करें, ये आखिरी को सुकून और पहले पर जेर। लेकिन चूंकि आखिरी से पहले जो वाव था वो कमजोर था, तो कमजोर डर के भाग गया, तो ये बच गया अकीम। तो चलिए मेरे साथ प्रैक्टिस करें। अकीम, कायम कर, अकीम, कायम कर। तो बहुत आसान है, अगर आपको चाबी आ गई अकीम, तो अकीमू। अगर आपको अकीमू याद है, क्योंकि कुरान में ये भी आता है ना, अकीमुस सलाता व आतुज ज़काता, अकीमू तुम सब कायम करो। अगर अकीमू याद है तो अकीम याद रहेगा, अकीम नहीं कहना, अकीम नहीं कहना। ठीक है, क्योंकि अमर में अकीम या नहीं आता, या भाग जाता है, वाव भाग जाता है। अकीम, अकीमू, ला तुकीम, मत कायम कर, ला तुकीमू, तुम सब मत कायम करो। अच्छा, यहाँ पे ला तुकीमू को याद करना आसान है। ये असल में जिस तरह है ना, तुकीमूना तुम कायम करते हो, सामने है ना तुकीमूना, तो ये तुकीमूना ही है, वही नून आखिर पे काट दिया है, नून को काट दिया है, यानी तुकीमूना, तो ये बन गया नून काट के उसकी जो अलिफ है ये जमा को जाहिर करती है। तुकीमू, अलिफ साथ लाजमी डाया करें। जिस तरह अकीमूना में अलिफ है, ये भी जमा को जाहिर करता है। अकीमू, कायम करो, बहरहाल। तो चलिए मेरे साथ प्रैक्टिस करें, तर्जुमा करें। अकीम, कायम कर, अकीमू, कायम करो। ला तुकिम, ला तकिम नहीं कहना, बल्कि तुकिम, जिस तरह तुस्लिम था उस तरह तुकिम। ला तुकिम, मत कायम कर, ला तुकीमू, मत कायम करो। तो चलिए ये प्रैक्टिस कर लेते हैं। कौन करवाना चाहेगा इन तर्जुमे के साथ इनको? कोई नए नाम आने चाहिए जल्दी से। सिस्टर नजर बिलाल का हो गया, और कोई अगर करवाना चाहे तो ठीक है, नहीं तो फिर सिस्टर नजर बिलाल जी, मियां मामिक साहब आप करवा दें, बाकी सब लोग टीपीए के साथ। अफीम कायम करो, अफीमू
तुम सब कायम करो, ला तकीम मत कायम करो, ला तकीमू तुम सब मत कायम करो। चला तुकिम का है या तकिम का है? आपने ता के पर जबर है या पेश है? तो पेश पेश। पेश। तुकिम, तुकीमू। एक्सीलेंट। बस आपने ये करना है कि कायम कर, करो नहीं, कायम कर, कायम करो। ठीक है, जजाकल्लाह ब्रदर। तो चलिए मेरे साथ, अकीम कायम कर, मेरे साथ आप करें। अकीमू कायम करो, ला तुकिम मत कायम कर, ला तुकीमू मत कायम करो। एक दफा फिर, अकीम, अकीमू, अकीम, अकीमू। नेक्स्ट इसको जरा तवज्जो से, ला तुकिम, ला तुकीमू। एक दफा फिर, ला तुकिम, ला तुकीमू। आलिम। चले सिस्टर नजर बिलाल जल्दी से करवाइए बगैर तर्जमे के, बाकी सब लोग साथ। अकीम, अकीमू, ला तुकिम, ला तुकीमू। एक्सीलेंट, जजाकल्लाह सिस्टर। तो अभी बोल चाल, अकीम कायम कर, तो आप क्या कहेंगे? उकीमू, मैं कायम करूंगा, उकीमू नहीं बल्कि उकीमू। ठीक है ना, युकीमू, युकीमू ना तुकीमू, उकीमू। तो आप क्या कहेंगे? उकीमू मैं कायम करूंगा। और मैं आप सबसे कहता हूँ अकीमू, तुम सब कायम करो। अकीमु सलाता से याद रखना है। तो आप कहेंगे नुकीमू, जी हम सब कायम करेंगे। चले जवाब दे, किम, जवाब, अकीमू, अकीमू, नुकीमू। एक दफा फिर, किम, जवाब, उकीमू, ये पेश है, उकीमू। ठीक है, और अकीमू ये हमजा के ऊपर जबर है, अकीमू कायम करो, नुकीमू हम सब कायम करेंगे। अल्लिम, ये आपने थोड़ा सा बस ख्याल करना है, अकीम की उकीमू, अकीमू नहीं बल्कि उकीमू। और अकीमू का मतलब है तुम सब कायम करो। चलिए जी, अल्हम्दुलिल्लाह। अकीम सलात, ये है ना, अकीम सलात दुलूकी शम्स से, तो कुरान में भी आता है। तो बहरहाल अकीम कायम कर अस्सलाता नमाज को, तो आप कहेंगे उकीमू अस्सलाता मैं कायम करूंगा नमाज को। अब सबसे कहा जाता है अकीमू अस्सलाता तुम सब कायम करो नमाज को, तो आप क्या कहेंगे? नुकीमू अस्सलाता जी हम सब नमाज को कायम करेंगे। अल्लिम, इसकी प्रैक्टिस करनी है आपने, अल्हम्दुलिल्लाह। और अस्लमा से हमने फाइल क्या बनाया था? मुस्लिमुन, और मफूल मुस्लमुन। ठीक है, अस्लमा से मुस्लिमुन और मुस्लमुन। तो कोई मुझे बताएगा कि इसमें भी यही था ना कि आखिरी से पहले पे हम क्या कहते थे? पहले जेर लगा देते, फिर जबर लगा देते थे। तो कामा से क्या होना चाहिए इसमें फाइल? जो बताना चाहेगा वो हैंड रेस करे, बाकी लोग हैंड लोअर कर दे। जरा जो बताना चाहे वो सिर्फ हैंड, वही हैंड रेस करें, बाकी लोग हैंड लोअर कर लें। अच्छा, मियां मामिक साहब का हैंड रेस है जी। मियां मामिक साहब, अकामा से क्या होना चाहिए इसमें फाइल? ये आपका पहले से हैंड रेस था। चले सिस्टर जवेरिया आप बता दें, अकामा से मुकीम, मुकीमुन और मुकाम, मुकामुन। जजाकल्लाह सिस्टर, जबरदस्त। तो ये अकामा से मुकीमुन और मुकामुन, असल में ये था मुस्लिमुन की तरह मुकविमुन है, मुकविमुन। तो वो मुकीमुन हो गया, मुकविमुन और मुकवमुन। लेकिन इसको हम क्या पढ़ते हैं? मुकीमुन, मुकामुन। ठीक है, तो चलिए इसकी प्रैक्टिस करें। अकामा से मुकीमुन, मुकामुन, मुकीमुन कायम करने वाला, मुकामुन जिसको कायम किया जाए। ये मकाम नहीं है, उर्दू वाला मकाम नहीं है ये, इसको काइंडली इसको ठीक रखना है, ये मुकाम है। ठीक है, ये और है। तो असलमा, युस्लिमु, मुस्लिम, ये तो आपको आता है ना, मुस्लिमुन, मुस्लमुन। और इसका मजदर क्या था, नाम क्या था फेल का? इस्लामुन। ठीक है जी। तो इसको जरा देख लीजिए, क्योंकि इसमें इजाफी क्या थे, हमजा शुरू में और मीम से पहले अलिफ आ रहा था। तो इसी तरह अकामा से इकामा। ठीक है, इकामातुन आखिर पे गोल ताबीज में डाल देते हैं। तो ये याद रखने का वैसे थोड़ा सा डिफरेंट कुछ लग रहा है, क्योंकि आखिर पे गोल तो आ गई है। तो वैसे तो होना चाहिए इकामुन, ठीक है, या इकवामुन होना चाहिए, इकवामुन इस तरह होना चाहिए था। इकवामुन यानी एक और वाह के ऊपर जबर, और ये होना चाहिए वामुन। लेकिन इकामातुन, एक तो वाव ड्रॉप हो जाता है इसमें, और दूसरा आखिर पे गोलता आ रहा है। तो इसको सिंपल याद रखने के हम कहते हैं ना, बल्कि इकामा तो आप जानते हैं ना, इकामा ये तो बहुत ज्यादा मशहूर है हमारे पाकिस्तान में, इकामा। तो जो लोग वहाँ पे अरब कंट्रीज में रहते हैं, तो वो उनको इकामा, वहाँ पे रहने के लिए जो परमिशन मिलती है उसको इकामा कहते हैं। ठीक है, इकामा, तो ये वही इकामा है, इजाजतनामा जिसे कहते हैं रहने के लिए। तो चलिए जी, कायम करना, इकामा कायम करना। तो मेरे साथ प्रैक्टिस कीजिए, मुकीमुन कायम करने वाला, मुकामुन जिसको कायम किया जाए, और इकामतुन कायम करना। ठीक है, नमाज का कायम करना भी होता है ना, इकामत, तो वो इकामत।
चलिए, मुकीमुन, मुकामुन और इकामतुन, एक दो फिर, मुकीमुन, मुकामुन और इकामतुन। ये मुकामुन कहना है, मकामुन नहीं, वो और चीज है। तो बहुत आसान है। अकामा उसने कायम किया और अकामत उस औरत ने कायम किया। युकीमु वो कायम करता है, तुकीमु वो औरत कायम करती है। चलिए आप जवाब दीजिए। हुवा अकामा तो हिया कामत। एक दफा फिर, हुवा अकामा हिया कामत। हुवा युकीमु तो हिया तुकीमु। एक दफा फिर, हुवा युकीमु हिया तुकीमु। अलिफ पूरा टेबल एक दफा मेरे साथ मिलके दोहरा लीजिए। अकामा उसने कायम किया, मेरे पीछे पीछे। अकामू, अकमता, ये आपने याद रखना है, अकमता। ठीक है। कमतु, अकमतुम, अकमना। बल्कि इसको आगे हम देख लेते हैं। युकीमु वो कायम करता है, युकीमुना, तुकीमु, ये तुकीमु ताकि पर जेर, युकीमु, युकीमुना, तुकीमु, ये आपने पेश याद रखनी है। तुकीमु, उकीमु, तुकीमुना, नुकीमु और अकिम, स्लिम की तरह, अकिम, अकीमू। ठीक है, अकीमू नहीं बल्कि अकीमू। और ये आपको याद रहना चाहिए, कुरान में बहुत ज्यादा दफा है, तो ये आपकी जुबान पे वैसे भी चढ़ा होना चाहिए। अकीमू, ला तुकिम, मत कायम कर। ला तुकीमू, ये तकिम नहीं, ताकि पर पेश रहने आपने। ठीक है, ला तुकिम, ला तुकीमू। और मुकीमुन, मुकामुन, इकामतुन। और हिया अकामत उस औरत ने कायम किया, हिया तुकीमु वो औरत कायम करती है। अलिम पूरा टेबल आपने इसको प्रैक्टिस करनी है अच्छे से। और 6 चाबियां कर लेते हैं। अकामा उसने कायम किया, युकीमु, अकीम। एक दफा फिर अफाल की चाबियां, अकामा, युकीमु, अकीम। और अफाल की चाबियां, मुकीमुन, मुकामुन, इकामतुन। मेरे साथ, मुकीमुन, मुकामुन, इकामतुन। तो 6 चाबियां इकट्ठियां करते हैं मिलके। अकामा उसने कायम किया, युकीमु, अकीम, मुकीमुन, मुकामुन, इकामतुन। अल्लिम। बस आपने ये थोड़ा सा ख्याल करना है कि अकामा से अकामु कमता है। ठीक है, अकमता, अकामता नहीं है बल्कि अकमता है। पढ़ना आसान है, अलिफ इसमें गायब हो जाता है। और अकामत उसके लिए। बाकी फाइल मफूल के लिए आपने याद रखना है कि शुरू में मुंह लगा देते हैं, ठीक है, और सेकंड लास्ट पे जेर आ जाती है। फाइल में और मफूल में सेकंड लास्ट पे जबर आती है। मुंह, जेर और जबर। शुरू में मुंह और सेकंड लास्ट पे जेर फाइल में। और मफूल में शुरू में मुंह, यानी अकामा के शुरू में मुंह लगा दे, और आखिर पे सेकंड लास्ट पे जबर आ जाएगी, मुकामुन। अलिम। वर्कबुक को देख लीजिए, वर्कबुक को लाजमी अच्छे अंदाज से कीजिए, गलतियां कम से कम हो आपकी। इसको काइंडली थोड़ा सा ध्यान से किया कीजिए ताकि आपके नंबर ना कटे आखिर पे। तो सबक में दिया गया अकामा का टेबल अच्छी तरह याद कीजिए, इन सवालात के जवाब दीजिए। हम सब कायम करने वाले हैं नमाज अल्लाह के लिए, टुकड़े टुकड़े क्या करें, हम सब कायम करने वाले हैं, हम सब कायम करने वाले हैं नमाज अल्लाह के लिए, टुकड़े कीजिए। हम सब क्या कहते हैं, नहनु। और कायम करने नहनु, वाले, जी कायम करने वाले, टीपीआई। मुकीमूना, मुकीमूना, एक्सीलेंट, मुकीमूना, मुकीम, मुकीम और मुकीमूना। और नमाज मुकीमून सलात, नस्सलात अल्लाह, लिल्लाहि अल्लाह के लिए। नाम नहनु मुकीमून, युकीमून सलात, मुकीमून सलात हम कायम करने वाले हैं, अस्सलात लिल्लाहि। चलिए जी, अकीमू सलाता तर्जुमा करें उर्दू में। अकीमू कायम करो नमाज, कायम करो नमाज नमाज, सबर करो। चलिए जी, हल युकीमूना क्या वो सब कायम करते हैं अस्सलाता नमाज को, जवाब दें हाँ में। नाम मुकीमूना। नाम युकीमून सलाता, अल्हम्दुलिल्लाह। तो आपका वर्कबुक का दूसरा है, अकामा की तरह है अरादा। अरादा उसने इरादा किया, उर्दू में कहते हैं ना इरादा करना, अरादा उसने इरादा किया। अच्छा, इसका शुरू वाला हमजा वही है कि शुरू वाला आपने रूट लेटर नहीं करना। अच्छा, अकामा के रूट लेटर क्या थे, मुझे कोई बताना चाहिए अकामा के रूट लेटर। काफ वाव मीम, काफ वाव मीम। काफ वाव मीम। अरादा के क्या होने चाहिए, वो भी अरादा के रा, रा वाव रा वाव दाल। वाह वाह दाल। तो बस ये आपने थोड़ा सा, क्योंकि डिफरेंट है, लेकिन अकामा के अगर आपको याद है काफ वाव मीम, अरादा के भी आपको याद रहेंगे रा वाव दाल। ठीक है, तो ये आपने याद रखना है, अकामा की तरह अरादा है। तो चलिए जी, मेरे साथ आप मिलके कर सकते हैं जा। चले, माजी का कोई अरादा कराना चाहिए, माजी का अरादा, अरादा उसने इरादा किया, सर, कौन करवाना चाहिए। सर मैं ट्राई करूं। चले जी सिस्टर करवाएं।
अरादा, अरादू, अरत्ता, अरत्तू, अरत्तुम, अरदना, हिया अरदत। ये अरादत, अरादत, ठीक है, अरादत करके उसके आगे ता लगा देंगे, अरादत। चलें नेक्स्ट। युरीद, युरीदू, युरीदु, युरीदु, अकामा युकीमु की तरह अरादा युरीदु। ठीक है जी, युरीदु। युरीदू, युरीदूना, तुरीदू, उरीदू, तुरीदूना, नुरीदू, हिया उरीदा, तुरीदू। ठीक है, तुरीदु। और अकीम की तरह अ, आ- आरिद या अरिद, रिद, एक्सीलेंट, अरिद। आरिद, आरिद, आरिदू, अरिदु अ, नहीं, अरीदु। अकीमु की तरह आरिद, आरिदू, अरीदु। ला तुरीद, ला तुरीदू, और मुकाम, मुरीदुन, मुकामुन की तरह मुकामुन, देखे ना। मु- मु- मुरीदुन, मुरादुन, सॉरी सॉरी, नहीं, मुकीमुन की तरह, मुकीमुन की तरह, मुकीमुन मुकामुन था ना, तो मुरीदुन, क्या होगा? मुरीदुन, मुराद, मुरीदुन, मुरादुन, मुराद और इरादतुन। इरादतुन, एक्सीलेंट, जबरदस्त। तो ये सिस्टर ने जैसे करवा दिया, तो मैं एक मिनट कोशिश करता हूँ, अगर मेरे पास यहाँ पे टेबल है तो मैं थोड़ा सा आपको दिखा भी दूँ, ताकि आपकी मिस्टेक ना हो। ये टेबल देख लें, तो इस तरीके से आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। ये वही है जिस तरह सिस्टर ने कराया, अरादा, युरीदु, अरिद, और उसके बाद है मुरीदुन, मुरादुन, इरादतुन। ये छह चाबियां। आपने बस ये करना है कि छह चाबियों के ऊपर लाजमी इसको किया करें, सर्कल किया करें, ठीक है ना। जैसे ये माजी की है, मुजारे की है, और फाइल मफूल। तो ये इन सारी चाबियों को सर्कल किया करें। छह चाबियां अगर आपको आ जाए तो आगे आसान हो जाता। तो ये है, ठीक है जी, अल्हम्दुलिल्लाह। तो बस यही हमारा था। मौके पर अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह में कुरान को पढ़ने की, समझने की, गौर करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक अता फरमा, और याद करने की। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जज़ाकुमुल्लाहु खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और एंड पे फिर आपको याद करवाते चलें कि आपका मिड क्विज इंशाल्लाह 31 अक्टूबर बरोज जुमेरात है। टाइम उसका होगा 8 से 10 बजे। और उससे पहले 30 अक्टूबर यानी बुध वाले दिन आपकी रिवीजन होगी। ऐसी तो नहीं है, लेकिन उसके लिए कोशिश करें कि आप उसको ज्वाइन करें, और इंशाल्लाह हम भी कोशिश करेंगे कि आपकी रिवीजन करवा सकें। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।